बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रिएक्शन विद दुआ भट्ट के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, मैं हूं दुआ भट्ट। आप सब देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। लेकिन आगे बढ़ने से पहले हस्बे रवाई चैनल में नए शामिल होने वाले दोस्तों से इल्तिमास है कि पहले रिएक्शन विद दुआ भट्ट को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि आप हमारी हर खबर से बाखबर रह सके। तो आइए चलकर मौजू का आगाज करते हैं। लोगों के दिलों में अपना मुकाम इस तरह से बना लो कि मर जाओ तो तुम्हारे लिए दुआ करें और जिंदा रहो तो मिलने की आरज़ू करें। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, तहक़ीक़े करामात की अब तक हम 14 किस्मों की वज़ाहत कर चुके हैं। आज की वीडियो में हम आगे की किस्मों बारे तफसील जानते हैं। 15वीं किस्म कुछ इस तरह से है, खाए पिए बगैर जिंदा रहना। ऐसे बुजुर्गों की फहरिस्त बहुत ही तवील है जो एक मुद्दत दराज तक बगैर कुछ खाए पिए जिंदा रहकर इबादतों में मसरूफ रहे और इन्हें खाना या पानी छोड़ देने से जरा बराबर कोई ज़ाव भी लाहक ना हुआ। 16वीं किस्म निज़ामे आलम में तसरुफ़ात। मक़ूल है कि बहुत से बुजुर्गों ने शदीद कहत के ज़माने में आसमान की तरफ उंगली उठाकर इशारा फरमाया तो नागहां आसमान से मूसलाधार बारिश होने लगी। और मशहूर है कि हज़रत शेख अबू अल-अब्बास शातिर रहमतुल्लाह ताला अलैह तो दिरहमों के बदले बारिश फरख्त किया करते थे। 17वीं किस्म बहुत ज्यादा मकदार में खा लेना। बाज़ बुजुर्गों ने जब चाहा 20 आदमियों की खुराक अकेले खा गए और इन्हें कोई तकलीफ भी नहीं हुई। 18वीं किस्म हराम ग़िज़ाओं से महफूज। बहुत से औलिया कराम की ये करामात मशहूर है कि हराम ग़िज़ाओं से वो एक ख़ास किस्म की बदबू महसूस करते थे। चुनाचा हज़रत शेख हारिस मुहासबी रहमतुल्लाह ताला अलैह के सामने जब भी कोई हराम ग़िज़ा लाई जाती थी तो इन्हें इस ग़िज़ा से ऐसी नागवार बदबू महसूस होती थी कि वो इसको हाथ नहीं लगा सकते थे। और ये भी मनकूल है कि हराम ग़िज़ा को देखते ही इनकी एक रग फड़कने लगती थी। चुनाचा मनकूल है कि हज़रत शेख अबू अल-अब्बास मरसी रहमतुल्लाह ताला अलैह के सामने लोगों ने इम्तिहान के तौर पर हराम खाना रख दिया तो आप रहमतुल्लाह ताला अलैह ने फरमाया, अगर हराम ग़िज़ा को देखकर हारिस मुहासबी रहमतुल्लाह ताला अलैह की एक रग फड़कने लगती थी तो मेरा ये हाल है कि हराम ग़िज़ा के सामने मेरी 70 रगें फड़कने लगती हैं। 19वीं किस्म दूर की चीजों को देख लेना। चनाचा शेख अबू इसाक शिराजी रहमतुल्लाह ताला अलैह की ये मशहूर करामात है कि वो बगदाद शरीफ में बैठे हुए काबा मुकरमा को देखा करते थे। 20वीं किस्म हैबत व दबदबा। बाज़ औलिया कराम इस करामात का सदूर इस तौर हुआ कि इनकी सूरत देखकर बाज़ लोगों पर इस कदर खौफ व हर्ष तारी हुआ कि इनका दम निकल गया। चनाचा हजरत ख्वाजा बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह ताला अलैह की हैबत से इनकी मजलिस में एक शख्स मर गया। 21वीं किस्म मुख्तलिफ सूरतों में जाहिर होना। इस करामात को सूफिया कराम की इस्तिलाह में खलाओ लबस कहते हैं, यानी एक शक्ल को छोड़कर दूसरी शक्ल में जाहिर हो जाना। हजरत सूफिया का कौल है कि आलम अरवा और आलम जिसाम के दरमियान एक तीसरा आलम भी है जिसको आलम मिसाल कहते हैं। कुछ मिसाल में एक ही शख्स की रूह मुख्तलिफ जिस्मों में जाहिर हो जाया करती है। चनाचा इन लोगों ने कुरान मजीद की आयत करीमा फतमस्सला बशरन सावियन से अस्तदलाल किया है कि हजरत जबरील अलैहिस्सलाम हजरत बीबी मरियम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के सामने एक तंदुरुस्त जवान आदमी की सूरत में जाहिर हो गए थे। ये वाकया आलम मिसाल में हुआ था। ये करामात बहुत से औलिया ने दिखाई है। चनाचा हजरत कंजीबुल बान मोसली रहमतुल्लाह ताला अलैह जिनका औलिया के तबका अब्दाल में शुमार होता है, किसी ने आप पर यह तोहमत लगाई कि आप नमाज नहीं पढ़ते। ये सुनकर आप जलाल में आ गए और फौरन ही अपने आप को इसके सामने चंद सूरतों में जाहिर किया और पूछा कि बता तूने किस सूरत में मुझको तर्के नमाज करते हुए देखा। इस तरह मनकूल है कि हजरत मौलाना यकूब चरखी रहमतुल्लाह ताला अलैह जो मुशाइख नक्शबंदिया में बहुत ही मुमताज बुजुर्ग हैं, हजरत ख्वाजा बैदुल्लाह अहरार रहमतुल्लाह ताला अलैह इनकी खिदमत में बैत के लिए हाजिर हुए तो हजरत ख्वाजा मौलाना यकूब चरखी रहमतुल्लाह ताला अलैह के चेहरा अकदस पर इनको दाग धब्बे नजर आए
جس سے ان کے دل میں کچھ کراہت پیدا ہوئی تو اچانک آپ ان کے سامنے ایک ایسی نورانی شکل میں ظاہر ہو گئے کہ بے اختیار حضرت خواجہ عبید اللہ احرار رحمت اللہ تعالی علیہ کا دل ان کی طرف مائل ہو گیا اور وہ فوراً ہی بیت ہو گئے۔ بائی قسم کچھ اس طرح سے ہے دشمنوں کے شر سے بچنا۔ خداوند قدوس نے بعض اولیاء کرام کو یہ کرامت بھی عطا فرمائی ہے۔ ظالم امرو سلاطین نے جب ان کے قتل یا اعزار ثانی کا ارادہ کیا تو غیب سے ایسے اسباب پیدا ہو گئے کہ وہ ان کے شر سے محفوظ رہے، جیسا کہ حضرت امام شافعی رحمت اللہ تعالی علیہ کو خلیفہ بغداد ہارون رشید نے اعزار ثانی کے خیال سے دربار میں طلب کیا، مگر جب وہ سامنے گئے تو خلیفہ خود ایسی پریشانیوں میں مبتلا ہو گیا کہ ان کا کچھ بھی نہ بگاڑ سکا۔ قسم نمبر 23، زمین کے خزانوں کو دیکھ لینا۔ بعض اولیاء کرام کو یہ کرامت ملی ہے کہ وہ زمین کے اندر چھپے ہوئے خزانوں کو دیکھ لیا کرتے تھے اور اس کو اپنی کرامات سے باہر نکال لیتے تھے۔ چنانچہ شیخ ابو تراب رحمت اللہ تعالی علیہ نے ایک ایسے مقام پر جہاں پانی نیاب تھا زمین پر ایک ٹھوکر مار کر پانی کا چشمہ جاری کر دیا۔ قسم نمبر 24، مشکلات کا آسان ہو جانا۔ یہ کرامات بزرگان دین سے بار بار اور بے شمار مرتبہ ظاہر ہو چکی ہے، جس کی سینکڑوں مثالیں تذکرۃ الاولیاء وغیرہ مستند کتابوں میں مذکور ہے۔ قسم نمبر 25، محلقات کا اثر نہ کرنا۔ چنانچہ مشہور ہے کہ ایک بد باطن بادشاہ نے کسی خدا رسیدہ بزرگ کو گرفتار کیا اور انہیں مجبور کر دیا کہ وہ کوئی تعجب خیز کرامات دکھائیں ورنہ انہیں اور ان کے ساتھیوں کو قتل کر دیا جائے گا۔ آپ نے اونٹ کی مینگنیوں کی طرف اشارہ کر کے فرمایا کہ ان کو اٹھا لاؤ اور دیکھو کہ وہ کیا ہے۔ جب لوگوں نے ان کو اٹھا کر دیکھا تو وہ خالص سونے کے ٹکڑے تھے۔ پھر آپ نے خالی پیالے کو اٹھا کر گھمایا اور اوندا کر کے بادشاہ کو دیا تو وہ پانی سے بھرا ہوا تھا اور اوندا ہونے کے باوجود اس میں سے ایک قطرہ پانی کا بھی نہیں گرا۔ یہ دو کراماتیں دیکھ کر یہ بد عقیدہ بادشاہ کہنے لگا کہ یہ سب نظر بندی کا جادو کا کرشمہ ہے۔ پھر بادشاہ نے آگ جلانے کا حکم دیا۔ جب آگ کے شعلے بلند ہوئے تو بادشاہ نے مجلس سما منقطع کرائی۔ جب ان درویشوں کو سما سن کر جوش وجد میں حال آ گیا تو یہ سب لوگ جلتی ہوئی آگ میں داخل ہو کر رقص کرنے لگے۔ پھر ایک درویش بادشاہ کے بچے کو گود میں لے کر آگ میں کود پڑا اور تھوڑی دیر تک بادشاہ کی نظروں سے غائب ہو گیا۔ بادشاہ اپنے بچے کے فراق میں بے چین ہو گیا، مگر پھر چند منٹوں میں درویش نے بادشاہ کے بچے کو اس حال میں بادشاہ کی گود میں ڈال دیا کہ بچے کے ایک ہاتھ میں سیب اور دوسرے ہاتھ میں انار تھا۔ بادشاہ نے پوچھا کہ بیٹا تم کہاں چلے گئے تھے؟ تو اس نے کہا کہ میں ایک باغ میں تھا جہاں سے میں یہ پھل لایا ہوں۔ یہ دیکھ کر بھی ظالم و بد عقیدہ بادشاہ کا دل نہیں پیسا اور اس نے اس بزرگ کو بارہا زہر کا پیالہ پلایا، مگر ہر مرتبہ زہر کے اثر سے اس بزرگ کے کپڑے پھٹتے رہے اور ان کی ذات پر زہر کا کوئی اثر نہیں ہوا۔ کرامات کی یہ وہ 25 قسمیں ہیں اور ان کی چند مثالیں ہیں جن کو حضرت علامہ تاج الدین سبکی رحمت اللہ تعالی علیہ نے اپنی کتاب طبقات میں تحریر فرمایا ہے، ورنہ اس کے علاوہ کرامات کی بہت سی قسمیں ہیں اور ان کی مثالیں اس قدر زیادہ تعداد میں ہیں کہ اگر ان کو جمع کیا جائے تو ہزاروں اوراق کا ایک ضخیم و دفتر تیار ہو سکتا ہے، مگر بطور مثال جس قدر ہم نے یہاں تحریر کر دیا وہ طالب حق کی تقسیم روح و اطمینان قلب کے لیے بہت کافی ہے۔ رہ کے بد عقیدہ منکرین تو ان کی ہدایت کے لیے دلائل تو کیا، دور رسالت میں ان کے لیے موسیٰ شکل قمر بھی سود مند نہیں ہوا۔ مثالیں مشہور ہے کہ پھول کی پتی سے کٹ سکتا ہے ہیرے کا جگر، مرد نداں پر کلام نرم و نازک بے اثر۔ معزز ناظرین، تحقیق الکرامات یہاں اختتام پہ پہنچتی ہیں۔ اس کے ساتھ ہی اب مجھے دیں اجازت، ملتے ہیں انشاءاللہ نیو ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔